देखिए, मुझे तो समझ नहीं आता है आपको किस चीज़ की उम्मीद थी, कौन सी एक्सपेक्टेशंस थी। हमारा एक मुल्क जो है बहुत बड़ा सेकुलर मुल्क है, और उस सेकुलर मुल्क में आज जो लार्जेस्ट माइनॉरिटी है मुसलमानों की, उनको बुलडोज किया जा रहा है, उनके घरों को बुलडोज किया जा रहा है, उनकी ज़िंदगी को बुलडोज किया जा रहा है, उनके लाइवलीहुड को, रोज़गार को बुलडोज किया जा रहा है, और यही प्राइम मिनिस्टर है कि कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट होने के बावजूद एक सेकुलर मुल्क के साथ हमने हाथ मिलाया था, इसलिए कि यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एक साथ रहेंगे। पर आज तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। तो जब पूरे मुल्क में इस वक्त तांडव हो रहा है बुलडोजर्स का, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग जो हैं सहमे हुए हैं, करोड़ों की तादाद में मुसलमान सहमा हुआ है इस वक्त। तो ऐसे में वज़ीर आज़म यहाँ आते हैं और फिर वो यहाँ बात करते हैं नौजवानों की वो बात कर रहे हैं, उनके जिनके खिलाफ वो यूएपीए लगा रहे हैं। लगता है पीएसए का वज़न कम हो गया है, पीएसए में हो सकता है बेल हो जाए, इसलिए यूएपीए में बंद कर दो। किन नौजवानों के कौन सा मुस्तकबल का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। यहाँ की नौकरियाँ वो बाहर जा रही हैं, यहाँ के जो हमारे मिनरल्स हैं, चाहे वो आपका मार्बल हो, चाहे वो आपकी रेत बाजरी हो, चाहे जम्मू के शराब की दुकानें हो, सब बाहर के ठेकेदारों को दिए जा रहे हैं। हमारी ज़मीन पे सेल लग रही है, जब लगा कि कश्मीर में हालात ख़राब हैं, जम्मू कश्मीर में, और कोई बाहर का ज़मीन ख़रीदने के लिए तैयार नहीं है, तो 50% जो है स्टैम्प ड्यूटी को कम किया गया, सिर्फ इसलिए कि यहाँ की ज़मीन का भी लूट खसूट हो जाए। और किस उम्मीद की बात कर रहे हैं आप? जम्मू कश्मीर पूरे मुल्क को बिजली देता है, पूरे मुल्क के कारखाने, पूरे मुल्क के घर जो हैं हमारी बिजली से रोशन होते हैं, और हमारे यहाँ तो बदतरीन किस्म का अंधेरे में हमें धकेल दिया है। आज आपने देखा कि रमज़ान के मुबारक महीने में न तो इफ्तारी के वक्त बिजली, न तो सहरी के वक्त बिजली, और जम्मू में इतनी गर्मी में वहाँ भी बिजली का बहुत बुरा हाल है। बेरोज़गारी 25% हमारे जम्मू कश्मीर में हो गई है। लोगों को रोज़गार देने के बजाय उनको नौकरियों से बाहर निकाल रहे हैं। तो ऐसे में हम किस चीज़ की उम्मीद रख सकते हैं कि जो वज़ीर आज़म जिसके घर के बाहर जहांगीरपुरी में वहाँ इतना बड़ा तांडव चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं सुनी जा रही है, सुप्रीम कोर्ट को के हुक्म की तामील नहीं हो रही है, उसकी बेइज्जती हो रही है, और वहाँ लोगों के घर ख़त्म किए जा रहे हैं। कैसे देखते हैं? नहीं, मैंने कहा ना कि हमें तो कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि पूरे मुल्क में जहाँ 20-25 करोड़ मुसलमान रहते हैं, अगर उनके साथ बुलडोज़र उनके ऊपर चलाया जाए, और हमारे वज़ीर आज़म जो पूरे मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, वो खाली एक कम्युनिटी के वज़ीर आज़म नहीं हैं, और वो तमाशा देखें, खामोश बैठे, तमाशा देखें, कुछ भी ना करें। तो ऐसे में जब वो उस जम्मू कश्मीर आ रहे हैं जिस जम्मू कश्मीर को बर्बाद करने में उन्होंने कोई कसर बाकी नहीं रखी, जम्मू कश्मीर की तबाही कर दी है, हमको एक स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया, हमारे हुकूक ख़त्म कर दिए, हमारे लोगों को नौकरियों से बाहर निकाला जा रहा है, जो बाकी नौकरियां उसमें खुर्द बुर्द हो रहा है, बाहर के लोगों को उसमें तरजीह दी जाती है। रिटायर्ड लोगों को, चाहे वो आर्मी में हो या दूसरी जगह, उनको यहाँ रोज़गार दिया जाता है, मगर जो यहाँ जम्मू कश्मीर के रहने वाले नौजवान हैं उनके रोज़गार का हाल बुरा है। उनकी बेरोज़गारी 25% हो गई है। आपके डेली वेजर हैं 60,000, जिनका हमने अपने वक्त में एक प्लान बनाया था कि इनको रेगुलराइज करने का, वो भी बेचारे दर बदर हैं, उनकी बात नहीं हो रही है। तो सिर्फ कहते हैं कि हम जिन नौजवानों को उनके बाप दादा, तो हमारे बाप दादा तो, हमारा तो प्राइम मिनिस्टर होता था, हमारे बाप दादाओं का, हमारा तो जो सदर रियासत होता था, हमारा तो 370 होता था, हमारी तो जीडीपी जो है मुल्क के कई बड़े बड़े स्टेट से बेहतर थी, वो हमारी ग्रोथ थी। हमारे यहाँ सबसे पहले हमारे बाप दादा के वक्त में लैंड टू द टिलर का कानून पास किया गया, यानी जिनके पास ज़मीन ही नहीं उनको ज़मीन ही दी गई। तो ये किस मुस्तकबल की बात कर रहे हैं? मुस्तकबल तो इन्होंने बर्बाद कर दिया हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों का। यहाँ तो कोई बात नहीं कर सकता है, यहाँ तो दम घुटता है लोगों का, कोई बात करता है तो उसके पीछे यूएपीए। अब तो नौजवान, अभी देखिए 16 तारीख को ये जो है नातिश इधर का खानियार का 16 तारीख को गायब हो गया, कल उसकी लाश, और अब तो लाश भी नहीं देते हैं, अब तो उनको भी कहीं जाके दफनाते हैं। इतना खून खराबा, तो हम तो
کیا ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو واجپئی جی نے ایک یہاں کا ایک طریقہ کار اپنایا تھا، تو بات چیت کا، خون خرابے کو روکنے کا، باہر کی بھی پاکستان کی بھی بات چیت، یہاں بھی بات چیت، ایک انسانیت کا انہوں نے ایک عمل اپنایا تھا، وہ تو مسنگ ہے اس وقت. تو جموں کشمیر تو پس رہا ہے، جموں کشمیر تو لیبارٹری بنی ہے. بلڈوزر تو یہاں کے سے ہی چلا جب یہاں کے آئین کو انہوں نے بلڈوز کیا، ہمارے جموں کشمیر کے آئین کو بلڈوز کیا، اس ملک کے آئین کو بلڈوز کیا، ڈیموکریسی کو بلڈوز کیا. ابھی دیکھیے کل ہمارے یہاں سے جو لوگ گئے تھے وہاں، وہ رات بھر وہ جو بیچارے بزرگ لوگ سڑکوں پہ سوئے تھے، اور رمضان کے مہینے میں نہ افطاری نہ سحری. تو یہ کس جمہوریت، کس پنچایت راج کی بات کرتے ہیں؟ اور جموں آگے کیا کیا؟ جو ڈاکٹر منموہن سنگھ کے پروجیکٹ ہیں انہی کا دوسری بار تیسری بار انوگریشن کرتے ہیں. تو یہ کیا تماشا ہے؟ الیکشن کے بارے میں کوئی ہمارے پاس خبر نہیں کہ ہوں گے نہیں ہوں گے، بیکاز جس طرح یہ جموں کشمیر کو چلا رہے ہیں ریموٹ کنٹرول سے، جس طرح یہ جموں کشمیر کی ہر چیز کو سیل پہ رکھ رہے ہیں، تو ہمیں تو ایسے میں کوئی الیکشن کا کوئی نیوز سنائی نہیں دے رہی ہے. تو بہت ساری پارٹیز بھی اس کے ساتھ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ایمرج ہو رہی ہے یہاں پر، پولیٹیکل پارٹیز کافی زیادہ بڑھ رہی ہے یہاں پر کشمیر میں اسپیشلی، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، اس پہ تو اچھا ہے، آ جائیں، مگر انہوں نے تو بی جے پی نے جو مین سٹریم پارٹیز، جو پولیٹیکل پارٹیز ہے، ان کو تو بلڈوز کر دیا، جو انہوں نے حالت کر دی ہے. ابھی میں کہیں جانا چاہتی ہوں، ابھی وہ کشمیری پنڈت ہمارے جن پہ اٹیک ہوا، میں وہاں جانا چاہتی تھی، نہیں جانے دیا ہرمین. کہیں جانا چاہتی ہوں، کہیں کوئی پرابلم ہوتی ہے، کچھ ہوتی کہیں، تو یہ تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی. ہمارے یہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہے، ان کے یہاں حملہ ہو گیا، وہ پی ایس او بھی مارا گیا، ان کی سیکورٹی وڈرا کی گئی ہے. اب یہ کہیں جانا چاہتے ہیں، کہتے ہیں تم کو خطرہ ہے، کہتے ہیں سیکورٹی دو، کہتے ہیں ہم سیکورٹی دے نہیں سکتے. تو پولیٹیکل پروسیس تو انہوں نے سارا ختم کیا. اب نئی پارٹیاں بنتی ہیں، کیسے بنتی ہے، کیا بنتی ہے، وہ جانتے ہیں. مگر جو اصلی پولیٹیکل پروسیس جو پارٹیاں چلانا چاہتی ہیں، اس کو تو یہ انکریج ہی نہیں کرنا چاہتے، اس کو تو یہ ڈسکریج کر رہے ہیں. ان کو این آئی اے سے پکڑایا جائے گا، ان کو جیلوں کے اندر ڈالا جاتا ہے، ان کو تہاڑ جیل لیا جاتا ہے، ان کی نوکریاں جو ہیں وہ باہر کے اسٹیٹس کے لوگوں کے بیچ میں بانٹی جاتی ہے. ان کی زمین یہاں جلدی بک جائے، اس میں 50% اسٹیمپ ڈیوٹی کا. میں نے اپنے ٹائم میں جو زمین عورتوں کے نام پہ خریدی جاتی تھی، اس پہ اسٹیمپ ڈیوٹی بالکل ختم کی تھی. وہ قانون انہوں نے ختم کیا، مگر آج صرف اس لیے کہ یہاں کے نوجوان کے پاس پاؤں دھرنے کے لیے زمین نہ بچے، انہوں نے 50% اسٹیمپ ڈیوٹی ختم کی. انہوں نے ہمارے نوجوانوں کے روزگاروں کو سیل پہ ڈال دیا ہے کہ اس میں باہر کے لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. انہوں نے ہمارے جو یہاں ریت ہے، باجری ہے، ماربل ہے، یا یہاں تک کہ جموں میں جو شراب کے ساتھ لوگ کرتے ہیں، جو دکانیں ہیں، سب باہر کے لوگوں کو دے دی. یہاں تک کہ میں نے پہلے بھی کہا، جو ریٹائرڈ ہیں، جو ہم نے شکایت ہمارے پاس آئی، ایلیگیشنز ہیں کہ باہر جو آرمی میں ریٹائر ہوتے ہیں ان کو یہاں نوکریاں دیتے ہیں. تو یہاں کے نوجوانوں کے لیے رکھا ہی کیا انہوں نے کیا؟ پہلے ڈاکٹر منموہن سنگھ نے کیا تھا، اب پھر انہوں نے کیا. تو ایک پروجیکٹ کا تو دو تین بار وہ بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کے پروجیکٹس کا افتتاح کرتے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے تو کچھ نہیں. کو تو انہوں نے اپنی طرف سے کوئی کسر باقی نہیں رکھی جموں کشمیر کو اندھیروں میں گھسیٹنے کی، دھکیلنے کی. کیونکہ اس کی سب سے بڑی مثال ہمارا رمضان کا پاک مہینہ ہے، جس میں یہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے. تو یہی ہماری پوری زندگی کی مثال بن گئی ہے. ہمارے یہاں کوئی بات نہیں کر سکتا، کوئی منہ نہیں کھول سکتا ہے. جموں کے نوجوان سڑکوں پہ ہیں کہ ہمیں روزگار دو، ہمیں روزگار کیوں نہیں دیتے ہو. مگر کشمیر کا نوجوان سڑک پہ بھی نہیں آ سکتا. وہ سڑک پہ آئے گا تو اسے یو اے پی ایس اے نہیں لگاتے اب، کیونکہ پی ایس اے میں لگتا ہے ان کو بیل نہ ہو جائے. اب یو اے پی اے کے اندر لوگوں کو بند کیا جاتا ہے. کوئی بات نہیں کر سکتا ہے، کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا ہے. تو یہ ہمارا ماحول بن گیا ہے. تو یہ تو ٹھیک نہیں ہے ایک جمہوری ملک کا. میں تو یہ اچھا نہیں لگتا ہے. ایک آخری سوال، پی ایچ ڈی سائلنٹ کیوں ہے؟ میں پی ایچ ڈی نہیں ہوں کیا؟ میں جو بول رہی ہوں کیا بول رہی ہوں؟ میں پی ایچ ڈی نہیں ہوں کیا؟ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ.